आइए आपको चंद कदम मैं आगे लेके जाऊँ और अब मैं आपको आज की दुनिया के बारे में बताऊँ। एग्रीकल्चर एडवांसमेंट के बारे में मैंने आपको बता दिया। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, अब हम इवन पोस्ट इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की तरफ हैं, उसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया। आज की दुनिया ग्रीन रेवोल्यूशन की तरफ है। ऐसी-ऐसी हम इजादात कर रहे हैं, जिसकी वजह से ह्यूमन बीइंग्स जहाँ एक तरफ फर्दर जो है वो ईज़ीनेस का जो है वो लाइफ़ इज़ बिकमिंग मोर ईज़ी एंड मोर कंफर्टेबल। और ऑब्वियसली जब इस तरह की सूरत-ए-हाल होती है तो दैट रिज़ल्ट इंटू द इंक्रीज़ इन द प्रोडक्शन और आबादियों में फिर इज़ाफ़ा भी जो है वो मुमकिन साथ-साथ जो है वो नज़र आता है। ग्रीन रेवोल्यूशन को अगर हम आसान ज़बान में अगर मैं आपको समझा सकूँ, तो इसका मतलब है कि जदीद पेस्टिसाइड्स और जदीद एग्रीकल्चर के अंदर उस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना जिससे आपकी प्रोडक्शन जो है वो ज़मीन की बहुत ज़्यादा जो है वो बढ़ जाती है। प्योर साइंटिफिक मेथड्स का इस्तेमाल, जिससे जैसा कि इस वक्त बहुत से ऐसे मुल्क हैं जो ग्रीन रेवोल्यूशन को जिन्होंने अपनाया हुआ है। बहुत दूर नहीं जाएं, अगर हमारे नेबरहुड में इंडिया की अगर हम बात करें तो वहाँ पे भी इस तरह के मेथड्स मौजूद हैं। ग्रीन रेवोल्यूशन की तरफ बहुत से ज़्यादा उनके एग्रीकल्चर को वो लेके गए हैं। इंडिया की आबादी भी इस वक्त दुनिया के दूसरे नंबर पर है, तेज़ी से बढ़ता मुल्क है। अब इस ग्रीन रेवोल्यूशन ने क्या किया, इसने फर्दर क्या किया, हम इन्वेंशंस डिस्कवरीज कर रहे हैं, इसने फर्दर अलाउ किया, इट हैज़ फर्दर अलाउड द एडिशन ऑफ बिलियंस ऑफ पीपल टू द पॉपुलेशन इन द पास्ट डेकेड। बिलियन ऑफ पीपल, ग्रीन रेवोल्यूशन ने इट हैज़ अलाउड कि दुनिया की आबादी के अंदर उनका इजाफा जो है वो हुआ है। It has improved the green revolution. It has improved agriculture productivity by how? कैसे? By improving crops, by selecting for the traits and promote productivity. Recently, genetically engineered crops have been introduced. अब आप ये देखिए, जेनेटिकली इंजीनियर्ड यानी जेनेटिकली जीन्स के थ्रू इंजीनियर की जा रही हैं। ऐसे जेनेटिक मेथड्स का इस्तेमाल किया जा रहा है जिससे नई क्रॉप्स ना सिर्फ दरियाफ्त हो रही हैं, बल्कि देयर इज़ अ ग्रेट इंक्रीज इन द प्रोडक्टिविटी ऑफ द ज़मीन जो अल्लाह ताला ने दी है। तो दिस इज़ हाउ द साइंस हैज़ ग्रोन टू दैट एक्सटेंट। साइंस हैज़ ग्रो टू दैट एक्सटेंट, दैट इज़ वाई साइंस इज़ ऑल्सो अंडरस्टैंडिंग कि हमने जितनी एक आप कह लीजिए कि जितनी हमने तरक्की कर ली है, अब ये ज़मीन की कैरिंग कैपेसिटी जो है वो भी ख़त्म हो रही है। तरक्की हम अपनी जगह कर रहे हैं, आबादी अपनी जगह बढ़ी है, इसीलिए अब बहुत से जो आपके ममालिक हैं इस रेस में हैं कि ज़मीन के बाद वो कौन सा प्लानट है जिसको बसाया जा सके। ज़मीन की कैरिंग कैपेसिटी भी बहरहाल जो है वो ख़त्म होती हमें नज़र आ रही है। बहरहाल कमिंग बैक टू द ग्रीन रेवोल्यूशन, इंक्रीजिंग द यूज़ ऑफ द आर्टिफिशियल, हम आर्टिफिशियल फर्टिलाइजर्स और केमिकल पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल जो है वो इसके अंदर किया जाता है। और इससे क्या होता है, अबाउट 23 टाइम्स मोर फर्टिलाइजर्स एंड 50 टाइम मोर पेस्टिसाइड्स आर बीइंग यूज्ड अराउंड द वर्ल्ड देन वर यूज इन 50 ईयर्स अगो। 50 साल पहले जो हमारा, ज़्यादा दूर मत चाहिए, 1970-1980 की दहाई में जो हमारा एग्रीकल्चर का तरीकाकार था, जो फार्मिंग का तरीकाकार था, उससे कई गुना ज़्यादा हम लोग आज प्रोड्यूस कर रहे हैं, हम मज़ीद खुराक दे रहे हैं। उसकी दो वजूहात हैं। एक तो वजूहात ये है कि वी हैव टू फीड द इंक्रीज पॉपुलेशन, हमने उन इंसान की खुराक की नीड्स को ख़ास तौर पर पूरा करना है, बिकॉज इन्हीं चीज़ों ने इंसान को इतना स्टेबल किया है, हमें स्टेबिलिटी की तरफ लेके गया है कि आबादियों में तेज़ी के साथ इजाफा हुआ है। और इसकी दूसरी जो बड़ी वजह है वो ये है कि एक तो हमने इंसान जो है वो बिकॉज ऑफ द स्टेबिलिटी एंड ईज़ वो तेज़ी से आबादी में जो है दे आर गिविंग बर्थ टू द चिल्ड्रन, स्पेशली फार्मर्स जो हैं। अच्छा, इसके अंदर हमारे जो डेवलपिंग कंट्री और अंडर डेवलप्ड रीजन्स में फार्मिंग एक ऐसा शोबा है, एग्रीकल्चर एक ऐसा शोबा है जहाँ पे इस तरह की फैमिलीज़ के अंदर आपको ह्यूज फैमिलीज़ नज़र आएँगी, नंबर ऑफ द फैमिली आपको ज़्यादा नज़र आएगा, बच्चों की तादाद ज़्यादा नज़र आएगी। वो लोग जिनका ताल्लुक एग्रीकल्चर के शोबे के साथ है, बिकॉज़ उन्हें लगता है कि ये बच्चे जो हैं दे आर द वन हू आर गोइंग टू टेक केयर ऑफ देयर ज़मीन, देयर एग्रीकल्चर, और इन्होंने ही इस शोबे को जो है वो आगे लेकर चलना है। बहरहाल इस तरह के आर्टिफिशियल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स के साथ 23% मोर फर्टिलाइजर, 50% मोर पेस्टिसाइड्स जो है वो यूज़ हो रही हैं, जिससे डबल प्रोडक्टिविटी हो रही है एज़ कंपेयर अगर हम 50 साल पीछे की तरफ चले जाएं। एग्रीकल्चर मशीनरी, प्लोइंग,
ٹلنگ، فرٹیلائزنگ، پکنگ اینڈ ٹرانسپورٹنگ. اب یہ مشینری کا استعمال کرے، پلو کرنا، ٹل کرنا، اس کو فرٹیلائز، یو ہیو ٹو پک اپ جو آپ نے بنایا ہے اور اس کو ٹرانسپورٹ کرنا، all are done by the machine. So machine are the main things and machine are helping. About 70% of the energy used each year in the United States is for agriculture. ہر ملک اب اپنی بڑھتی آبادیوں کی وجہ سے خوراک کے شعبے کو خاص طور پر بہت زیادہ اہمیت دے رہا ہے، پانی کو بہت زیادہ اہمیت دے رہا ہے. حالانکہ دیکھیں آپ جتنا بھی کر لیجئے، ہم کیونکہ پاپولیشن کے مسائل پہ بات کر رہے ہیں، اس زمین کی بہرحال ایک کیرنگ کیپیسٹی ضرور ہے اور ہمارے نیچرل ریسورسز جو ہیں وہ ختم ہوتے نظر آ رہے ہیں. پانی کی خاص طور پر بڑی کمی ہے اور آج بھی دنیا کے بڑے بڑے ممالک بھی نیچرل پانی کے اوپر انحصار کرتے ہیں اپنی ایگریکلچر کو گروتھ کرنے کے لیے. یونائٹڈ نیشنز جو ہے یہ اپنی انرجی کا ٹوٹل 70% جو ہے وہ بہت بڑی ایک پرسنٹیج ہے جو وہ اپنی ایگریکلچر کے اوپر جو ہے وہ یوز کرتا ہے. پھر انکریزنگ ایکسیس ٹو واٹر، مینی فارمنگ ریجن ڈیپینڈ اپون گراؤنڈ واٹر وچ از ناٹ اے رینیویبل ریسورس. پھر سم ریجنز دے ول ایونچولی رن آؤٹ آف دس واٹر سورس. آپ کو پتہ ہے ایک اندازے کے مطابق اب جنگ کی طرف ہم لگے ہوئے ہیں، تہذیبیں جو ہیں وہ پروان چڑھ رہی ہیں اور مزید آبادیوں میں اضافہ ہو رہا ہے. ہم نے بہت زیادہ سائنٹیفک میتھڈ بھی یوز کرنے ہیں بیکاز ہم نے اپنے لوگوں کو فیڈ کرنا ہے، ہم نے اپنے لوگوں کو خوراک کی میں خود کفیلی کو کنٹینیو رکھنا ہے. تو اس کے نتیجے میں پانی بھی ختم ہو رہا ہے، اس کے نتیجے میں ہماری زمین کی وہ لمیٹیشنز بھی ختم ہو رہے ہیں. ہماری خوراک کے اندر جب اتنے زیادہ ہم آرٹیفیشل چیزوں کا استعمال کریں گے، چاہے ان ٹرمز آف آرٹیفیشل فرٹیلائزرز ہے، پیسٹیسائڈز، جب ہم نیچر سے بہت زیادہ جنگ کریں گے تو وہ ہمارے اوپر مضر صحت اثرات بھی مرتب کریں گے. اور ایک وقت ایسا آ سکتا ہے کہ اتنے زیادہ آرٹیفیشل چیزوں کی وجہ سے اگین ہیومن بینگس جو ہے دیر از اے امبیلنس ہمیں نظر آئے برتھ ریٹ اور ڈیتھ ریٹ میں. آج ہمیں بہت سی ڈیتھس ایسی بھی سننے کو ملتی ہیں کہ سڈن somebody was very fine and suddenly he just fell down and he died. تو لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں کون سی خوراک جو ہم کھا رہے ہیں. تو یہ بہرحال آرٹیفیشل جب بہت زیادہ ہم یوز کرتے ہیں، بہت زیادہ میتھڈس کا استعمال کرتے ہیں، تو یہ بھی ہمارے لیے جو ہے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں. گرین ریولوشن بہرحال it has increased the productivity of farmers immensely. A century ago a single farmer produced enough food for 2.5 people. Now a farmer can feed more than 130 people. اب یہ آپ دیکھیے، صرف آج سے 100 سال پہلے کی اگر ہم بات کریں، ایک فارمر 2.5 لوگوں کو یا چلے 3 لوگوں کو اتنا کاشت کرتا تھا کہ 3 لوگوں کو فوڈ پرووائڈ کر سکتا تھا. آج ایک فارمر جس طرح کی مشین اس کے پاس ہے، جس طرح کی آپ کہہ لیجئے اس کے پاس ایڈوانسمنٹ اس کے پاس ہے، وہ 130 لوگوں کو کھانا دے سکتا ہے. ہم سوشل سائنسز کے اسٹوڈنٹس ہیں مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، تو ہمیں اس بات کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ میں پاکستان کے پرسپیکٹو میں آپ سے بات کروں. ہم بہت زیادہ مسائل کا شکار ہیں. یہ جتنا میں آپ کے ساتھ ذکر کر رہی ہوں شاید یہ جتنی ٹیکنالوجیز گرین ریولوشن ہے، میں نے انڈیا کی مثال آپ کو دے دی، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان جس کو کہا جاتا ہے کہ ایگریکلچر ہماری کنٹری کا بیک بون ہے، ہم ابھی بھی بہت مسائل کا شکار ہیں. ابھی بھی جو اکنامکس پڑھانے والے لوگ ہیں، جو پبلک پالیسی پڑھانے والے لوگ ہیں، جو سوشل اینڈ اکنامک ڈیولپمنٹ پہ بات کرتے ہیں، جب ہم یہ بات کہتے ہیں کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے تو ہمیں تھوڑا دھچکا بھی لگتا ہے کہ کیا آج ہم اس بات کو کہنے کے لائق ہیں کہ ہم بہت سی چیزیں امپورٹ کر رہے ہیں. ہم ٹماٹر امپورٹ کر رہے ہیں اور ہم بہت سی چیزیں جو امپورٹ کر رہے ہیں اور ہم اپنے زرعی مبادلہ کو بڑھانے کے لیے ہم اپنی بہت سی پروڈکشن کو ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں وداؤٹ تھنکنگ کہ ہماری آبادی کی نیڈس پوری ہوئی ہیں کہ نہیں ہوئی. وی آر فار بیہائنڈ فرام دی گرین ریولوشن، بٹ whatever the circumstances, because of the culture and social issues جو کہ پاکستان جیسے ملک میں ہوتے ہیں، آبادیوں میں بہرحال ہماری تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. تو گرین ریولوشن جیسی بہت کم ایسی ہماری فصلیں ہوں گی جو گرین ریولوشن کو، ایسے ایگریکلچر ایریاز ہوں گے جنہوں نے گرین ریولوشن کو اڈاپٹ کیا ہوگا. however ابھی ہم فرسودہ نظام کی طرف ہی راغب ہیں.